والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعده وادخلا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. आमीन। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। ज़ेर तमीर मरकज़ अहले सुन्नत जामिया मस्जिद व मदरसा विलायतुल उलूम पाकिस्तान आलमिया इंटरनेशनल। अल्लाह तबारक व तआला की तौफीक से आप देख रहे हैं तेज़ी से दिन रात काम जारी व सारी है, और ये तमाम काम जो मुमकिन हुआ अल्लाह तबारक व तआला की तौफीक से और आप जैसे इस्लामी भाई और बहनों की दुआओं से और तावन से। और मज़ीद कसीर तादाद में रकम की हमें ज़रूरत है, जो मिट्टी भराई करने के लिए बुनियादों का काम मुकम्मल होगा इंशाअल्लाह। जैसे ही बुनियादों का काम मुकम्मल होगा इंशाअल्लाह उसके बाद सरिया, सीमेंट, रेती, क्रेश और ईंटों की बहुत सारे मटेरियल की ज़रूरत होगा हमें। और उसके साथ साथ जो ठेका दिया हुआ है ठेकेदार को, उसको ठेके के मजदूरी के यानी पैसे भी उसको दिए जाएंगे। और इस तमाम खैर और भलाई के काम में आप लोगों का तामन रहा है और रहेगा इंशाअल्लाह, और इसी तरह ये सिलसिला जारी और सारी रहेगा। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला हमारे जितने भी भाई और बहनों ने इस खैर और भलाई के काम में तामन किया है, अल्लाह तबारक व तआला उनकी तामन को कबूल और मकबूल फरमाए। और जिन्होंने अपने प्यारों को, अपने अजीज़ व अकारिबों को एहसाल सवाब किया है, अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला उनकी अपने प्यारों को एहसाल सवाब करने
قبول اور مقبول فرمائے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو صدقہ جاریہ کے طور پر اپنے خود کے لیے مٹی برائی کرنے میں، مٹیریل میں یا کسی بھی حوالے سے تعاون کر رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ انشاءاللہ سب کو قبول مقبول فرمائے گا۔ اور ہم دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی شان کے مطابق ہمیں برکتیں، نعمتیں اور عزتیں عطا فرمائے۔ ان تمام ہماری بہن اور بھائیوں کو جو دین اسلام کے لیے دن رات محنت کر رہے ہیں، دن رات کوشش کر رہے ہیں، دن رات کاوش کر رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا بھی رزق میں برکت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی مال اور آل میں برکتیں عطا فرمائے، جو کہ اس خیر اور کام میں، بھلائی کے کام میں دن رات محنت کر رہے ہیں، لگاتار کوشش کر رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ قبول و مقبول فرمائے۔ مزید اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے جتنا ہو سکے جلد از جلد اس بھلائی اور خیر کے کام میں اپنا حصہ شامل فرمائیں اور تعاون کریں، تاکہ یہ کام، یہ سلسلہ دن رات جاری و ساری رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام۔